अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। हमारा आज का टॉपिक है फर्स्ट ईयर की पोएम नंबर 7 टाइम्स। टाइम्स पोएम क्या है? ये बाइबल की एक किताब इक्लेसियास्टिस, इसकी चंद लाइंस हैं। ये किताब क्या है? ये किताब बाइबल का हिस्सा है और इस किताब को कहा जाता है कि ये 450 से 200 BCE में लिखी गई। BCE क्या चीज़ है? बिफोर द कॉमन ईरा, यानी ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी पहले ये किताब लिखी गई। इस किताब के मुतालिक कहा जाता है कि ये इब्तदाई तौर पर लिखी गई थी हेब्रू लैंग्वेज में और उसके बाद इसको क्रिश्चियंस ने अडॉप्ट कर लिया और इसे बाइबल का हिस्सा बना दिया। अब सबसे पहले ये किताब किस बंदे ने लिखी थी, इसके बारे में हिस्ट्री में कोई वाज़ेह मालूमात हमें नहीं मिलती, लेकिन क्रिश्चियन वर्ल्ड में इस हवाले से दो ओपिनियंस पाई जाती है। पहली ओपिनियन क्या है? पहली ओपिनियन यह है कि ये किताब लिखी जेरूशलम के एक बादशाह ने। ये पहली ओपिनियन है। ये किताब सबसे पहले जेरूशलम के एक बादशाह ने लिखी, चूंकि वो एक बादशाह था और सल्तनत के जो उमूर चला चला के उसको इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस हो गया था कि अपने एक्सपीरियंस की बुनियाद पर उसने ये किताब लिखी, जिसमें ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका बताया, ज़िंदगी का मकसद क्या होता है ये बताया और इस तरह से बाकी सारी चीज़ें डिस्कस की। दूसरी ओपिनियन जिसको क्रिश्चियन समझते हैं कि ये ज़्यादा बेटर है, वो ये है कि ये किताब मंसूब है प्रॉफिट सुलेमान अलैहिस्सलाम से, प्रॉफिट सोलोमन। ठीक है। अब क्रिश्चियन ट्रेडिशंस इनके बारे में ये कहती हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये चॉइस दी कि आप एक दुआ मांगें और वो दुआ लाजमी तौर पर कबूल होगी। तो क्रिश्चियन ट्रेडिशंस हमें ये बताती हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी कि ए अल्लाह मुझे अकल दे दी जाए, तो ये अकल उन्हें दे दी गई। अब यहाँ से इस किताब का जो थर्ड ओपिनियन है वो भी इसी से मुंसलिक है। तीसरा ओपिनियन ये है इस किताब के हवाले से कि ये किताब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अल्लाह के साथ जो बातें थी, जो गुफ्तगू थी, वो है। और यहाँ तक कहा जाता है क्रिश्चियन वर्ल्ड में कि ये किताब में जो बातें लिखी गई हैं, जो नसीहतें की गई हैं, ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अपनी भी नहीं है, बल्कि अल्लाह पाक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो बातें समझाते थे, जो सिखाते थे, वही बातें एज सच उन्होंने इस किताब इक्लेसियास्टिस में लिख दी और बाद में इस किताब की कदर व मंजिलत क्रिश्चियन वर्ल्ड में इस कदर ज़्यादा हुई कि इसे बाकायदा तौर पर बाइबल का हिस्सा बना दिया गया। बल्कि एक ट्रेडिशन तो इस हवाले से ये भी है कि ये बातें अल्लाह पाक ने खुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कह के लिखवाई। तो हमें इन सारी मुख्तलिफ ओपिनियन से पता चलता है कि क्रिश्चियन वर्ल्ड में इक्लेसियास्टिस की क्या इम्पोर्टेंस है और इसके अंदर जो बातें लिखी गई हैं वो इंसान की ज़िंदगी में किस कदर अहमियत की हामिल हो सकती हैं। अब इस किताब में इंसान की ज़िंदगी के हवाले से बड़ी दिलचस्पी वाली बात है, दो चीज़ें बयान की गई हैं। पहला क्या है? पहले पॉइंट के अकॉर्डिंग वो कहता है कि इंसान की जो पूरी ज़िंदगी है उसका हर एक्शन हीवल है। ठीक है, ये हेब्रू वर्ड है। हीवल का मतलब है बेमानी, फजूल, फ्यूटाइल, इनसिग्निफिकेंट, यानी इंसान जिंदगी में जो भी कर ले वो चीज़ बेमानी है, बेमकसद है। क्यों है? इसकी रीज़न बड़ी दिलचस्प है कि लाइफ्स ऑफ बोथ द वाइस एंड द फुलिश मैन विल एंड इन डेथ। एक बंदा बेवकूफ़ है, वो भी ज़िंदगी गुजार के आखिरी इंजाम क्या होगा? मौत होगी। और एक बंदा बहुत सहीन है तो उसका इंजाम भी क्या होगा? मौत होगा, क्योंकि दोनों मौत से बच नहीं सकते। इसलिए इंसान की सारी ज़िंदगी क्या है? हीवल है, फजूल है, फ्यूटाइल है। लेकिन इसको कंपेयर किया गया है सेकंड वे के साथ। जिंदगी गुजारने का एक और तरीका है, और वो तरीका क्या है? विजडम। आपको जिंदगी गुजारने के लिए क्या चीज चाहिए? यू नीड विजडम। विजडम क्यों चाहिए?
وزڈم اس لیے چاہیے کہ آپ اپنی زندگی میں خوشی کو ڈھونڈ سکیں، سکون کو ڈھونڈ سکیں، اللہ کی نعمتوں کو ایکسپلور کریں اور پھر خوش رہنے کا ایک جواز ڈھونڈ سکیں۔ مر تو جانا ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس پوائنٹ آف ویو کو، سیکنڈ پوائنٹ آف ویو کو یوں کہیے کہ اس کتاب کے ذریعے پروپیگیٹ کیا گیا ہے، اس کو آگے پریچ کیا گیا ہے کہ زندگی گزارنے کا جو یہ والا طریقہ ہے دیٹ از مور اپروپریٹ۔ اور کتاب کا جو اینڈ نوٹ ہے جہاں پر ایپیلوگ ہے کتاب کا، ٹھیک ہے، یہ ہماری ٹیکسٹ میں صرف چند لائنز ہیں، پوری جو بک ہے ایکلیزیاسٹس اس کے 12 چیپٹرز ہیں جی، 12 چیپٹرز کے بعد 13th پر جو ہے وہ ایپیلوگ ہے۔ تو ایپیلوگ کا جو اختتام ہے وہ اس بات پر ہو رہا ہے، کس بات پر؟ فیئر گاڈ اینڈ اوبے ہز کمانڈمنٹس، کہ اللہ تعالیٰ سے خوف کھائیے، ڈریے اور اس کے احکامات کو مانیے۔ اب یہ بہت دلچسپ چیز ہے جو کہ بہت زیادہ پریکٹیکل لگتی ہے ہمیں اپنی لائف کے لحاظ سے بھی، کہ آپ نمبر 1 اللہ سے خوف کھائیے، نمبر 2 اللہ کے احکامات کو مانیے۔ اور جو پورا ایپیلوگ ہے اس میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ اللہ سے خوف کیوں کھانا ہے اور اللہ کے احکامات کو ماننا کیوں ہے۔ اور پھر یہ کہ ان دونوں چیزوں کے بعد انسان کے پاس اپنی پرسنل سپیس کیا بچتی ہے، اس پرسنل سپیس میں ہی یہ بتایا گیا ہے کہ انسان کے پاس زندگی میں بہت ساری نعمتیں ہیں، ان کو ایکسپلور کیجئے، کہ جتنی دیر بھی آپ نے زندہ رہنا ہے یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے پیدا کی ہیں۔ جتنی لمبی بھی آپ کی زندگی ہے آپ نے ہی اللہ تعالیٰ کے پیدا کیے گئے پھولوں سے، پودوں سے، پھلوں سے ذائقہ جو ہے وہ آپ نے چکھنا ہے، ان سے لطف اندوز ہونا ہے۔ تو یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو آپ اپنے ارد گرد پائے جانے والی اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں ان سے کیا کریں؟ ان کو ایکسپلور کریں، ڈھونڈیں اور ان کو دیکھ کے اپنے لیے زندگی کا ایک جواز، ایک مقصد ڈھونڈ کے خوش ہوں اور زندہ رہنے کا ایک مقصد ڈھونڈ لیں، پیدا کر لیں کہ جتنی بھی آپ کی زندگی ہے وہ بے مقصد اور بے معنی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے، اگر ہم ان لائنز کی بات کرتے ہیں یا پوئم کی اوورآل ہم سٹرکچر کی بات کریں تو پوئم میں 2 ٹائم ٹیبل ہمیں بتائے گئے ہیں۔ ایک ٹائم ٹیبل ہے مین میڈ۔ یہ کون سا ٹائم ٹیبل ہے؟ یہ ٹائم ٹیبل وہ ہے جو آپ اور میں بناتے ہیں، سنڈے کو ہم نے یہ کرنا ہے، منڈے کو ہم نے یونیورسٹی جانا ہے، ٹیوزڈے کو ہمارا ٹیسٹ ہے، دسمبر میں بھائی کی شادی ہے، جنوری میں ابا جان نے عمرے پہ جانا ہے۔ سو دیٹ از ہاؤ پہلا ٹائم ٹیبل کیا ہے؟ وہ کیلنڈر والا ٹائم ٹیبل ہے، وہ ہمارے رسٹ واچ والا ٹائم ٹیبل ہے جس کو ہم دن رات فالو کر رہے ہیں اپنی مرضی سے، اپنے حالات کے تحت ہم اسے جنریٹ کرتے ہیں، اسے ڈیزائن کرتے ہیں اور پھر اسے فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو مصنف یہ بھی بتاتا ہے کہ اصل میں انسان کی زندگی اس ٹائم ٹیبل سے گورن نہیں ہو رہی ہوتی۔ تو پھر کیا چیز انسان کی زندگی کو گورن کر رہی ہے؟ اٹ از گاڈ میڈ ٹائم ٹیبل۔ اللہ کو پتا ہے کہ کب کس نے پیدا ہونا ہے، کب کس نے مر جانا ہے، کب دھوپ نکلے گی، کب چھاؤں ہو جائے گی، کب بارش ہوگی، کب بادل آئیں گے، کب آندھی آئے گی، انسان کی زندگی میں کب کیا خوشی آنی ہے، کب کیا غمی آ جانی ہے۔ سو دیٹ از ہاؤ۔ تو دوسرا ٹائم ٹیبل کیا ہے؟ دوسرا ٹائم ٹیبل ہے گاڈس ٹائم ٹیبل، گاڈ میڈ ٹائم ٹیبل۔ تو یہ دونوں ٹائم ٹیبل مل کے انسان کی زندگی کو گورن کر رہے ہوتے ہیں۔ تو پوئم کی لائنز ہمیں پھر سکھاتی کیا ہے؟ اگر ایک طریقہ یہ ہے کہ ہر ایک نے مر جانا ہے پھر کیا کریں، سیکنڈ یہ کہ مر تو جانا ہی ہے لیکن اس سے پہلے زندہ رہنے کا اور خوش رہنے کا ایک جواز اور مقصد ڈھونڈ لیں۔ اور پھر یہ 2 ٹائم ٹیبل، ایک انسان کا اپنا بنایا ہوا اور دوسرا ٹائم ٹیبل اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا۔ تو پھر ان دا مین ٹائم آپ نے کرنا کیا ہے؟ ان دا مین ٹائم ہم نے اپنے آپ کو یہ سمجھانا ہے کہ انسان کی زندگی میں ہمارے ساتھ ہر وہ واقعہ جو پیش آتا ہے اس کا ایک مقررہ ٹائم ٹیبل ہے، اور یہ ٹائم ٹیبل طے کس نے کیا ہے؟ یہ ٹائم ٹیبل اللہ تعالیٰ نے طے کیا ہے۔ بک کی لائنز میں بتایا گیا کہ انسان کے زندہ ہونے کا ایک وقت ہے، اس کے مرنے کا ایک وقت ہے، ہنسنے کا ایک وقت ہے، رونے کا ایک وقت ہے، مشکلات کا وقت ہے، آسانی کا وقت ہے، لوگوں کے قریب جانے کا وقت ہے، پھر ان سے دور ہو جانے کا وقت ہے،
चीज़ों को इकट्ठा करने का वक्त है, चीज़ों को उठा के फेंक देने का वक्त है, कपड़े को सीने का एक वक्त है, कपड़े को फाड़ देने का एक वक्त है। तो मैसेज क्या है? मैसेज यही है कि आपका और मेरा टाइम टेबल जिंदगी में इतनी अहमियत नहीं रखता जितना ये गॉड मेड टाइम टेबल अहमियत रखता है। तो हमने फिर करना क्या है? हमने करना ये है कि ये वाला जो टाइम टेबल है, जो अल्लाह ताला का बनाया हुआ टाइम टेबल है, इसके सामने सरेंडर करना है, अल्लाह ताला से डरना है, अल्लाह ताला की कमांडमेंट्स को फुलफिल करना है, पूरा करना है, और अपनी विल को सरेंडर करना है। कहाँ पर? अल्लाह ताला के अहकामात के आगे। ये ओरिजिनल मैसेज है पोएम का। हमारी टेक्स्ट की जो पोएम है उसमें बहुत थोड़ी लाइन है। मैंने ऑलरेडी बताया कि टोटल पोएम की जो लाइंस हैं वो काफ़ी सारी हैं, 13 हिस्से हैं पोएम के टोटल, और उनमें से हमारी जो टेक्स्ट में है वो चंद एक लाइंस हैं। एंड नोट यही है कि अल्लाह ताला से डरा जाए और उसके सामने सरेंडर कर दिया जाए, सरे तस्लीम खम कर दिया जाए और उसकी रज़ा पर राज़ी हुआ जाए। थैंक यू सो मच।